मॉर्निंग। मैं हूं आपका होस्ट इरशाद अली शर एडवोकेट और आप देख रहे हैं लीगल कंसल्टेंसी बाय इरशाद शर एडवोकेट। पिछले व्लॉग्स में हमने एफआईआर तफ्तीश और मुख्तलिफ जो मराइल होते हैं तफ्तीश के उनके मुतालिक आपको बताया था और केसेस के जुरिस्डिक्शन के हवाले से भी बताया था। लेकिन आज हम जो मैजिस्ट्रेट कग्निजेंस लेता है किसी भी केस की या कोई सेशन कोर्ट कग्निजेंस लेती है तो उसका क्या तरीक़ेकार होता है उस पर आपको मालूमात फराहम करेंगे। तो सबसे पहले मेरी जो गुजारिश है कि मेहरबानी करके मेरे इस यूट्यूब चैनल को लाइक करें, उस पर कमेंट्स करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल के आइकॉन को दबाना मत भूलें, क्योंकि आपकी व्यूअरशिप ही हमें मज़ीद इनकरेज करेगी कि हम आपके लिए कीमती और वैल्यूएबल जो कानूनी मशावरत है वो आपके लिए ले आएँ और आप के इल्म में इजाफा हो। क्योंकि आजकल के हालात में जहाँ पर इदारों के हालात जो हैं वो बद से बदतर हो रहे हैं, तो इन हालात में हर आम शहरी को उसके हुकूक और कानून का और आइन का पता होना चाहिए। इसी सिलसिले को हमने बढ़ाते हुए तमाम अपने नाजरीन के लिए ये जो वीलॉग का सिलसिला शुरू किया हुआ है, ताकि तमाम शहरी जो हैं वो यकसा कानून की जो नॉलेज है वो मुफ्त में हासिल कर सकें। तो आज हम मैजिस्ट्रेट जो कग्निजेंस लेता है उसके हवाले से बात करेंगे। उसके लिए सेक्शन 190 ज़ाब्ता फौजदारी है, जिसके तहत जो मैजिस्ट्रेट होता है जो कि प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है, मैजिस्ट्रेट असल में प्रोविंशियल गवर्नमेंट अपॉइंट करती है और हाई कोर्ट की रिकमेंडेशन के तहत उनको अपॉइंट किया जाता है। बाकी तो जो प्रोसीजर का कोई अगर व्लॉग होगा तो मैं आपको समझा दूंगा कि मैजिस्ट्रेट बनता कैसे है। बहरहाल जो मैजिस्ट्रेट होता है जो सूबाई गवर्नमेंट बना अपॉइंट करती है और हाई कोर्ट की रिकमेंडेशन से अपॉइंट करती है, वो हर केस की कग्निजेंस ले सकता है। वो सेक्शन 190 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत होती है। अगर उसके लिए 3 कंडीशंस हैं। अगर वो कोई किसी शहरी से बाज़ाब्ता तौर पर एप्लीकेशन रिसीव करके, जिस तरह 200 CRPC की होती है, वो कंप्लेन रिसीव करता है, उस पर कग्निजेंस लेता है। उसके अलावा अगर कोई पुलिस ऑफिसर कोई रिपोर्ट कोई इस्तगासा वहाँ लाके पेश करता है, जिस तरह ख़ास तौर पर प्रिवेंटिव प्रोसीडिंग्स में 151 के ज़ाब्ता फौजदारी के तहत प्रोसीडिंग्स होती हैं, या 117 ये आपने मुख्तलिफ ज़िंदगी के मराहल में आपने इन चीज़ों को सुना भी होगा, देखा भी होगा कि जो नॉन कग्निजेबल ऑफेंस होता है उसके लिए पुलिस ऑफिसर मैजिस्ट्रेट के पास कंप्लेन अपनी इस्तगासा जमा कराता है, प्रोसिक्यूशन उसको कहते हैं। उस इस्तगासे पे मैजिस्ट्रेट अगर चाहे तो उसको वहीं पे ख़त्म कर सकता है और अगर चाहे तो उस पर प्रोसेस इशू कर सकता है, कहीं समन इशू कर सकता है, कहीं वारंट इशू कर सकता है। तो उस सूरत में पुलिस ऑफिसर की रिपोर्ट पे भी मैजिस्ट्रेट कग्निजेंस ले सकता है। या फिर तीसरी जो कंडीशंस होती है कग्निजेंस लेने की, वो ये होती है कि अगर पुलिस ऑफिसर के अलावा मैजिस्ट्रेट किसी शख्स से कंप्लेन मौसूल करता है, या उसके अपने नॉलेज में कोई चीज़ आती है, या कोई कहीं शक होता है कि ये मुलजिम ने अफेंस किया है जो कि काबिल सज़ा है और इसको प्रोसिक्यूट किया जाए, तो उस सूरत में भी मैजिस्ट्रेट कग्निजेंस ले सकता है। ये था 190 सबसेक्शन 1 ज़ाब्ता फौजदारी। और 190 सबसेक्शन 2 ज़ाब्ता फौजदारी ये कहता है कि अगर मैजिस्ट्रेट देखेगा कग्निजेंस लेने के बाद 190 के तहत कि उसका ट्रायल है, मैजिस्ट्रेट ट्रायल है, जो कि शेड्यूल ज़ाब्ता फौजदारी में दिया हुआ होता है कि उसमें लिखा होता है कि ये जो ट्रायबल बाय मैजिस्ट्रेट है या ट्रायबल बाय सेशन है, अगर वो ट्रायबल बाय सेशंस कोर्ट है तो वो मैजिस्ट्रेट उसको सेक्शन 190 सबसेक्शन 2 ज़ाब्ता फौजदारी के तहत उस मुतल्लिका सेशन जज को भेजेगा। फिर सेशन जज की मर्ज़ी है कि वो अपने पास रखे उस केस को, या असिस्टेंट सेशन जज को फॉरवर्ड करे ट्रायल के लिए, या एडिशनल सेशन जज को ट्रायल के लिए फॉरवर्ड करे, और बाकी जो प्रोसीजर होता है वहाँ पर वो फिर होता है। ये था सेक्शन 190 ज़ाब्ता फौजदारी। सेक्शन 191 ज़ाब्ता फौजदारी, उसके तहत अगर कोई मैजिस्ट्रेट अपने कग्निजेंस लेने के प्रोविजन सबसेक्शन 1 की सबसेक्शन C के तहत
یعنی کہ اپنے نالج کے مطابق یا کسی سسپیشن کی بنیاد پر کوئی کگنیزنس لیتا ہے تو وہ اس کا فرض بنتا ہے کہ وہ اس ملزم کو یہ بتائے، ایک ملزم ایک سے زیادہ ہوں، ان کو کہے کہ یہ جو میں نے خلاف کمپلین رجسٹرڈ کی ہے شک کی بنیاد پہ، اپنی نالج کی بنیاد پہ یا کسی اپلیکیشن پہ، کسی شخص کے کسی اپلیکیشن پہ، تو وہ اس ملزم کو یا ملزمان کو یہ انڈیکیٹ کرتا ہے کہ بھائی یہ آپ کا حق ہے، آپ کا اختیار ہے کہ اگر آپ چاہیں تو کسی اور جج کے پاس اس معاملے کو میں بھیج دیتا ہوں، وہاں پر آپ کا ٹرائل ہوگا۔ اگر آپ کا اعتماد اسی عدالت پہ ہے تو اسی عدالت میں ٹرائل چلے گا۔ تو وہ پھر ملزم کی مرضی ہوتی ہے یا ملزمان کی مرضی ہوتی ہے کہ وہ اس اپنے جو ٹرائل ہے اسی میجسٹریٹ سے چلواتے ہیں یا کسی اور میجسٹریٹ کو پھر ریفر کرانے کے لیے کہتے ہیں۔ اگر وہ اس پہ ہی اعتماد کرتے ہیں تو وہ اسی میجسٹریٹ کو حق اختیار حاصل ہوگا کہ وہ اس کیس کو چلائے۔ اگر وہ بے اعتمادی کا اظہار کرتے ہیں یا کوئی اور وجہ بتاتے ہیں یا کوئی بات کرتے ہیں کہ بھائی کسی اور جج کو اس کو ٹرانسفر کیا جائے، تو اس صورتحال میں اس جوڈیشل میجسٹریٹ کو یہ قانونی طور پر پابند کیا گیا ہے کہ وہ اس کیس کو جو کسی اور میجسٹریٹ کے پاس ٹرانسفر بھی کر سکتا ہے۔ سیکشن 192 ضابطۂ فوجداری کے تحت سیشن جج کو یہ اختیار حاصل ہوتا ہے کہ وہ کسی میجسٹریٹ کو یہ اختیار دے کہ وہ میجسٹریٹ کے پاس کیس کو ٹرانسفر کر دے کسی دوسرے میجسٹریٹ کے پاس۔ مثال کے طور پر اگر میجسٹریٹ نے کوئی کگنیزنس لی ہے اور اس میں 191 کے تحت بے اعتمادی کا اظہار کیا کسی ملزم نے، یا ملزم نے کہا کہ اس کیس کو ٹرانسفر کیا جائے کسی دوسرے میجسٹریٹ کے پاس، تو اس صورت میں وہ میجسٹریٹ ریفرنس بنا کے بھیجے گا سیشن جج صاحب کو، اور سیشن جج صاحب اگر اسی ریفرنس کے اوپر اس میجسٹریٹ کو اختیار دیتا ہے کہ بھائی اس کو آپ بھلے اپنی مرضی سے ٹرانسفر کر دو، تو یہ سیشن جج اس میجسٹریٹ کو اختیار دے سکتا ہے، یا سیشن جج خود بھی اس معاملے کو، ٹرائل کو کسی دوسرے میجسٹریٹ کے پاس بھیج سکتا ہے۔ اس کے علاوہ ہے سیکشن 193 جس کے تحت سیشنز کورٹ کگنیزنس لیتی ہے، ڈائریکٹ کگنیزنس لیتی ہے۔ کچھ ایسے کیسز ہوتے ہیں جس میں سیشن جج کو یہ اختیار حاصل ہوتا ہے کہ وہ اپنے اوریجنل جوریسڈکشن کے حساب سے اس کی کگنیزنس لے۔ ایک تو سیشن جج کا اختیار ہوتا ہے کہ وہ اپیلیٹ اختیار ہوتا ہے، اور دوسرا اختیار جو ہوتا ہے وہ اوریجنل اختیار ہوتا ہے۔ اوریجنل اختیار کے تحت وہ کگنیزنس بھی لے سکتا ہے، جیسے مثال کے طور پر جو فورنیکیشن یا زنا کا جو کیس ہے اس کی جو کمپلینٹ ہے وہ ڈائریکٹ سیشنز کورٹ میں فائل ہوتی ہے۔ پھر اس کا جو پروسیجر ہے کہ تزکیۃ الشہود ہوتا ہے، گواہوں کے سٹیٹمنٹس ہوتے ہیں، گواہوں کی کیپیبلٹی کو، گواہوں کی کریڈیبلٹی کو چیک کیا جاتا ہے، تزکیۃ الشہود جو قانون شہادت کے آرٹیکل 3 میں دیا ہوا ہے۔ اس کے بعد سیشنز جج کو اختیار ہوتا ہے کہ وہ اس پہ کگنیزنس لے، ڈائریکٹ کگنیزنس لے، وہ سیکشن 193 کے تحت ہوتا ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر مثال کے طور پر کوئی ایلیگل ڈسپوزیشن کی کمپلینٹ فائل ہوتی ہے تو اس کے لیے بھی سیشن جج کو اختیار حاصل ہوتا ہے کہ وہ ڈائریکٹ کگنیزنس لے۔ وہ انکوائری جو فارمل سیکشن 5 کے تحت پولیس رپورٹ منگواتا ہے، پولیس رپورٹ کے بعد اگر ایڈمیزیبل ہوتی ہے وہ کمپلین تو ایڈمٹ کر کے اس کو پھر اس کا پروسیس ایشو کرتا ہے ملزمان کے خلاف۔ اور ایلیگل ڈسپوزیشن میں چونکہ بیلیبل وارنٹس ایشو ہوتے ہیں، بیلیبل وارنٹ کا پروسیس ہے تو وہ بیلیبل وارنٹ ایشو کرتا ہے۔ باقی جو زنا کے کیسز میں کمپلینٹ فائل ہوتی ہے تو اس میں نان بیلیبل وارنٹس ایشو ہوتے ہیں، کیونکہ ہر ایک سیکشن کی جو اپنی اپنی پروسیس ہوتی ہے، کہیں پہ بیلیبل وارنٹس ہوتے ہیں، کہیں پہ نان بیلیبل وارنٹس ہوتے ہیں، کہیں پہ سمنس ہوتے ہیں، کہیں پہ نوٹسز ہوتے ہیں۔ تو اس لیے وہ شیڈول جو ضابطۂ فوجداری کے تحت میں دیا گیا ہے اس شیڈول کے مطابق یہ جو زنا کے کیسز ہیں اس میں ناقابل ضمانت وارنٹ جاری کیے جاتے ہیں۔ اسی طرح سے پھر 194 کے تحت
हाई कोर्ट भी डायरेक्ट कग्निजेंस ले सकती है। कुछ ऐसे केसेस हैं जैसे 121 या इस तरह के कुछ कई केसेस हैं जिसमें डायरेक्ट हाई कोर्ट कग्निजेंस लेती है और हाई कोर्ट में डायरेक्ट कंप्लेंट फाइल होती है। उस वही तरीक़ेकार तो बाकी जो जैसे मैजिस्ट्रेट के पास होता है कि इंक्वायरी होती है, फिर इस तरह से प्रोसेस होता है, सेशन जज के पास भी इंक्वायरी होती है, फिर प्रोसेस होता है, या जो तज़कियातुल शहूद होता है, या इस तरह के जो मतलब लवाजमात होते हैं। हाई कोर्ट में भी इन लवाजमात के बाद उस ऑफेंस के प्रोसेस को इशू किया जाता है कि वो बेलेबल वारंट्स भी हो सकते हैं, नॉन बेलेबल वारंट्स भी हो सकते हैं, समन्स भी हो सकते हैं। तो ये था आज के व्लॉग में आपके लिए मालूमात का एक सिलसिला, जिसमें हमने आपको बताया कि सेक्शन 190 के तहत मैजिस्ट्रेट किस तरह कग्निजेंस लेता है, सेक्शन 191 के तहत मैजिस्ट्रेट कैसे केस को ट्रांसफ़र कर सकता है, और सेक्शन 192 के तहत सेशन जज कैसे मैजिस्ट्रेट को पावर्स दे सकता है केस ट्रांसफ़र करने के लिए, सेक्शन 193 के तहत हाई सेशंस जज जो है वो किस तरह कग्निजेंस ले सकता है डायरेक्ट, इस तरह 194 के तहत हाई कोर्ट किस तरह से कग्निजेंस ले सकती है। इंशाल्लाह अगले व्लॉग में फिर मुलाकात होगी, तब तक के लिए खुदा हाफिज़, मेहरबानी।